میری منتخب غزلیں دوستوں میرے اس چینل میں آپ کا استقبال ویلکم سواگت پیش ہیں کچھ غزلیں غزل کا مطلب دیکھیے کہ تمہارے شہر میں کتنا عجیب لگتا ہے تمہارے شہر میں کتنا عجیب لگتا ہے جو کوئی رہ بھی بتا دے حبیب لگتا ہے کھلیں گے اور بھی کارن تمہیں ابھی چاہے کھلیں گے اور بھی کارن تمہیں ابھی چاہے ہر ایک بات کا کارن نصیب لگتا ہے ہوئے ہو اس کی بدولت ہی تم امیر اتنے ہوئے ہو اس کی بدولت ہی تم امیر اتنے جو آدمی تمہیں اتنا غریب لگتا ہے ہمارے پاس ہی ہر وقت رہتا ہے بیٹھا ہمارے پاس ہی ہر وقت رہتا ہے بیٹھا پشیماں ہم سے ہمارا طبیب لگتا ہے لطیفہ گو ہی جماتے ہیں آج کل محفل لطیفہ گو ہی جماتے ہیں آج کل محفل فضول بزم میں بیٹھا ادیب لگتا ہے اور غزل کا مقطع ہے کہ رڑکنے لگتے ہیں پیروں میں آب لے جانب رڑکنے لگتے ہیں پیروں میں آب لے جانب مقام جو ہی سفر میں قریب لگتا ہے اور ایک اور غزل دیکھیے غزل کا مطلب ہے کہ غلط نہیں ہے جو ایسا دکھائی دیتا ہے غلط نہیں ہے جو ایسا دکھائی دیتا ہے سراب سب کو ہی دریا دکھائی دیتا ہے سراب سب کو ہی دریا دکھائی دیتا ہے سمجھتے ہیں اسے اب لوگ ایک سودائی سمجھتے ہیں اسے اب لوگ ایک سودائی جو آدمی یہاں ہنستا دکھائی دیتا ہے تمہیں ہی دکھتی ہے ان بلڈنگوں میں کاریگری تمہیں ہی دکھتی ہے ان بلڈنگوں میں کاریگری ہمیں تو خون پسینہ دکھائی دیتا ہے وہ مست آپ کی مانند رہ نہیں سکتا وہ مست آپ کی مانند رہ نہیں سکتا جسے جہان کا فردہ دکھائی دیتا ہے لذیذ لگتی نہیں ہم کو لذیذ لگتی نہیں ہم کو کتنے دن روٹی لذیذ لگتی نہیں ہم کو کتنے دن روٹی جو کوئی راہ میں بھوکا دکھائی دیتا ہے عوام تو اسے جھنڈا سمجھ کے جھکتی ہے عوام تو اسے جھنڈا سمجھ کے جھکتی ہے ان حاکموں کو یہ ڈنڈا دکھائی دیتا ہے اور غزل کا مقطع ہے کہ کسی کے اشک بھی موتی سے لگتے ہیں جانب کسی کے اشک بھی موتی سے لگتے ہیں جانب کسی کا خون بھی کچرا دکھائی دیتا ہے اور ایک غزل اور دیکھیے غزل کا مطلب ہے کہ چلنے دیں گے یہ منمانی اور بادل کی یہ چلنے دیں گے یہ منمانی اور بادل کی کہیں تو بوند نہیں اور کہیں یہ جلتھل کی کہیں تو بوند نہیں اور کہیں یہ جلتھل کی کسی کو ماضی سے آتی ہے کسی کو ماضی سے آئے سڑی گلی بدبو کسی کو ماضی سے آئے سڑی گلی بدبو
किसी को आती है खुशबू पुराने चावल की। चलन है, सॉरी, कि नए ख्यालों से दुनिया में क्यों ना हो हलचल। नए ख्यालों से दुनिया में क्यों ना हो हलचल। नदी में जब किसी कंकर से इतनी हलचल की। नदी में जब किसी कंकर ने इतनी हलचल की। नए ख्यालों से दुनिया में क्यों ना हो हलचल। नदी में जब किसी कंकर ने इतनी हलचल की। सहूलियात तो हासिल हों शहर की, लेकिन सहूलियात तो हासिल हों शहर की, लेकिन ये चाहते हैं कि आबो हवा हो जंगल की। ये चाहते हैं कि आबो हवा हो जंगल की। भले ही बस नहीं शातिर भी हो ये थोड़े। भले ही बस नहीं शातिर भी हो ये थोड़े। है जेवरों में मिलावट ये जैसे पीतल की। और गजल का मक्ता देखिए कि तुम्हारी कार हो कितनी जदीद भी चाहे। तुम्हारी कार हो कितनी जदीद भी चाहे, मगर है सोच तो जाने पुराने मॉडल की। और एक गजल और देखिए, गजल का मतलब है कि जरा सी बात है लेकिन कहाँ समझते हैं। जरा सी बात है लेकिन कहाँ समझते हैं कि है खला ये जिसे आसमां समझते हैं। कि है खला ये जिसे आसमां समझते हैं। और एक मतला और हुस्न मतला कि तमाम लोग इसे बद कहाँ समझते हैं। तमाम लोग इसे बद कहाँ समझते हैं। कई तरक्की का इसको धुआं समझते हैं। हम आदमी ही समझते हैं इसको जंगल एक। हम आदमी ही समझते हैं इसको जंगल एक। ये शेर चीते तो एक गुलसितां समझते हैं। वो हुक्मराने वतन खुद ही होते हैं बहरे। वो हुक्मराने वतन खुद ही होते हैं बहरे। अवामे मुल्क को जो बेज़बां समझते हैं। वही रहेंगे सफीनों की दौड़ में आगे। वही रहेंगे सफीनों की दौड़ में आगे, जो कितने अहम हैं ये बादवां समझते हैं। और गजल का मक्ता है कि नए ख्यालों से डरते नहीं है जो जाने। नए ख्यालों से डरते नहीं है जो जाने। उन्हीं जवानों को हम नौजवान समझते हैं। और एक और गजल थी। गजल का मतलब है कि दुखों में यूं ही नहीं इतना कोई डूबा है। दुखों में यूं ही नहीं इतना कोई डूबा है। नसीब उसको हुआ दिल ही इतना गहरा है। बिछाए जाल जो सयाद समझा जाता है। बिछाए जाल जो सयाद समझा जाता है, वो दस्तकार यहाँ है जो जाल बुनता है। ये समझ के ही कई पी रहे हैं जहरे गम। यही समझ के कई पी रहे हैं जहरे गम। मुफीद होगा यकीनन जो इतना कड़वा है। समझ रहे थे कि रफ्तार तेज है अपनी। समझ रहे थे कि रफ्तार तेज है अपनी। खबर नहीं थी कि आगे उतरता रास्ता है। अब इंतजार में बैठे हैं हम जमाने के। अब इंतजार में बैठे हैं हम जमाने के। ये तेज चलने का अपने यहाँ नतीजा है। सियाना होता है कब जाने आदमी, लेकिन
सियाना होता है कब जाने आदमी, लेकिन वो अपने आप को नादान कब समझता है। और गजल का मक्ता, किसी को धुन है तरक्की की हर घड़ी जाने, किसी को धुन है तरक्की की हर घड़ी जाने, किसी को नाज है बिल्कुल नहीं वो बदला है। इस गजल में बस इतना ही, मिलते हैं अगली, सॉरी, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में जल्द ही। अगर मेरी ये गजलें या कुछ शेर आपको पसंद आए हों तो मेरे इस वीडियो और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया, थैंक्स, धन्यवाद।